जिंदगी के पहले दिन से लेकर के और अब तक वालिदैन के कितने एहसान रहे हैं। बाप की साथ तो वो साथ है कि जिसने अपनी जवानी तेरे नाम कर दी। बाप एक ऐसी हस्ती हुआ करती है कि कसम खुदा की, एक बाप ही एक ऐसा इंसान होता है कि जो दुनिया के अंदर अपने से आगे अपने बेटे को देखना चाहता है। बाकी इस कायनात के अंदर कोई भी इंसान अपने से आगे किसी को देखना नहीं चाहता है। बाप एक ऐसा इंसान है, बाप एक ऐसी हस्ती है कि जो अपने बेटे के नाम पर अपने दिल को कुर्बान कर देता है, अपनी रात को कुर्बान कर देता है। इसीलिए अल्लाह ताला ने अपने जिक्र के साथ वालिदैन का जिक्र फरमाया है। और माँ तो एक ऐसी हस्ती है कि कसम खुदा की, जब माँ मुस्कुराती है तो ऐसा महसूस होता है कि जन्नत की सारी कलियां खिल उठी है। माँ जब बोलती है तो ऐसा महसूस होता है कि जिब्रील का लहजा बोल रहा है। माँ जब मुस्कुराती है ऐसा महसूस होता है कि जन्नत की सारी हूरें मुस्कुरा उठी है। इसीलिए अल्लाह ताला ने इनका जिक्र कुरान अजीम के अंदर बयान फरमाया है। और आप को जो है खास नहीं किया है बल्कि आम जुमला इरशाद फरमाया है। तो बाप को भी ये चाहिए कि जिस रब ने मुझे इतनी इज्जत बख्शी है, कुरान के अंदर मेरा जिक्र किया है और मेरे अदब को मेरी औलाद पर लाजिम करार कर दिया है, तो बाप को भी चाहिए कि उस रब की मुझे भी जो है हुक्म पर अमल करना चाहिए। उस रब के जो है अहकाम पर मुझे अमल करना चाहिए। उस रब के कवानीन पर मुझे अमल करना चाहिए। अल्लाह ताला ने एक बाप का जिक्र करके कुरान के अंदर औलाद को यह बता दिया कि बाप एक ऐसी हस्ती है कि कभी भी जो है इससे अलग होकर के, इससे किनारा कशी इख्तियार करके अपनी जिंदगी मत गुजारना। जहां पर अल्लाह के रसूल ने माँ की इज्जत बयान की है, वहीं पर बाप की भी इज्जत बयान की है। मेरे आका इरशाद फरमाते हैं, अल जन्नतु तहता अक़दामिल उम्महात, कदम जो है जन्नत जो है माँ के कदमों के नीचे है। और इसी तरीके से मेरे आका इरशाद फरमाते हैं कि बाप जो है अल औसतु, मेरे आका इरशाद फरमाते हैं अबवाबुल जन्ना, बाप जो है जन्नत का सेंट्रल है। बाप जो है जन्नत का बीचों बीच हिस्सा है। माँ के कदमों के नीचे जन्नत रखी है। बाप को जन्नत का सेंट्रल बताया है, जन्नत का मरकज बताया है। तो ये आयतें, ये अहादीस मुबारका हमें ये बताती है कि इंसान जो है चाहे कितनी भी बुलंदियों पर फाइज हो जाए, लेकिन माँ बाप का अदब उस पर लाजिम हुआ करता है। ये तो मेरे रब ने जो है जिंदगी में अहकाम नाफिज फरमाए हैं वालिदैन की इज्जत के ताल्लुक से। अब आगे रब ने इरशाद फरमाया है, वकुर रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। मैंने बीच में एक आयत छोड़ दी है, इसलिए मैं अपनी गुफ्तगू को समेटना चाहता हूँ। अल्लाह इरशाद फरमाता है, वकुर रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, कि तुम अपने वालिदैन के लिए दुआ किया करो, ऐसे दुआ किया करो कि ऐ रब तू मेरे वालिदैन पर ऐसे रहम फरमा जैसा कि इन्होंने मुझे बचपने पर रहम फरमाया है। अल्लाह अकबर कबीरा। अब इस आयत मुकद्दसा की रोशनी में मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि औलाद की दुआ वालिदैन के हक में किस हद तक कबूल की जाती है कि जिसे कबूल करना है वही वालिदैन के लिए दुआ करने की तलकीन भी कर रहा है। अल्लाह ही का तो कलाम है ना कुरान, 15वां पारा है, 30वां रुकू है, पहली आयत है। रब इरशाद फरमा रहा है, वकुर रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, अपने वालिदैन के लिए दुआ करो। क्या दुआ करो कि ऐ मेरे रब तू इन पर ऐसे रहम फरमा जैसा कि इन्होंने मुझ पर बचपने पर रहम फरमाया है। अल्लाह अकबर कबीरा। अब मुझे ये बताओ कि औलाद की दुआ वालिदैन के हक में किस हद तक कबूल होगी कि जिसे कबूल करना है वही दुआ की तलकीन कर रहा है। और तलकीन ही नहीं बल्कि दुआ के अल्फाज भी बता रहा है कि दुआ किस अंदाज में करना है, कि जब भी दुआ करो तो ये अल्फाज करना कि वकुर रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, मेरे वालिदैन पर ऐसे रहम फरमा जैसा कि इन्होंने मुझ पर बचपने पर रहम फरमाए हैं। ये तो वालिदैन के जिंदा होने के हुकूक है। अच्छा, मरने के बाद भी कोई हक हुआ करता है वालिदैन का औलाद पर, मरने के बाद भी औलाद पर वालिदैन का हक हुआ करता है। मेरे आका से सहाबा ने
نے پوچھا یا رسول اللہ ہمیں والدین کے تعلق سے کچھ کلمات ارشاد فرمائیے۔ میرے آقا نے ارشاد فرمایا ہما جنتک و نارک، یہ والدین تمہاری جنت بھی ہے، یہ تمہاری دوزخ بھی ہے۔ صحابہ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ جنت کیسے ہے اور جہنم کیسے ہے؟ میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں اگر ان کی عزت کرو گے، انہیں اچھا کھلاؤ گے، انہیں اچھا پہناؤ گے تو تمہاری جنت ہے یہ، اور ان کو جو ہے ذلیل کرو گے، انہیں رسوا کرو گے، ان سے چھپ چھپ کر کے اپنی کمائی کو اپنی بیوی کے پاکٹ میں رکھو گے تو میرے پیغمبر فرماتے ہیں یہ تمہارے جہنم میں جانے کی بھی ثابت پڑ سکتے ہیں۔ پھر صحابہ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ مرنے کے بعد بھی والدین کے کچھ حقوق ہوا کرتے ہیں؟ میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں ہاں مرنے کے بعد بھی والدین کے حقوق ہوا کرتے ہیں۔ کہا کتنے حقوق ہیں؟ میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں 5 حقوق ہوا کرتے ہیں۔ میرے آقا نے ارشاد فرمایا پہلا حق یہ ہے کہ اگر والدین والد یا والدہ دنیا سے رخصت ہو جائے تو میرے پیغمبر ارشاد فرماتے ہیں الصلاۃ علیہما، ان پر نماز جنازہ پڑھنا، والد ہو یا والدہ ان کی نماز جنازہ پڑھنا۔ یہاں پر میں تھوڑا سا تبصرہ کرنا چاہتا ہوں، جب باپ کا انتقال ہوتا ہے بیٹا بلبلا اٹھتا ہے، اس کے قدم زمین پر نہیں رہتے ہیں، کبھی مسجد سے جنازے کی چارپائی لے کر کے آتا ہے، کبھی تختہ لے کر کے آتا ہے، لیکن قسم خدا کی جب جنازہ تیار ہوتا ہے یہی بیٹا باپ کے جنازے کے سامنے کھڑا ہوتا ہے، امام کے پیچھے ہوتا ہے، اللہ اکبر امام کہتا ہے، یہ بھی اللہ اکبر کہتے ہوئے ہاتھوں کو باندھ لیا کرتا ہے۔ لیکن بعض بیٹے ایسے ہوتے ہیں انہیں یہ بھی معلوم نہیں ہے کہ دعائیں کیا پڑھنا ہے، درود کون سا پڑھنا ہے، صلاۃ کس انداز میں پڑھنا ہے۔ ایک وہ باپ جس نے رات کو قربان کیا، جس نے دن کو قربان کیا، اس باپ کا جنازہ تیرے سامنے رکھا ہے اور اس کے سامنے جھوٹے ہاتھ باندھ کر کے تو کھڑا ہے، تجھے شرم آنا چاہیے کہ جس باپ نے اپنی جوانی تیرے نام کر دی، جس باپ نے اپنی زندگی تیرے نام کر دی، اس باپ کا جنازہ تیرے سامنے رکھا ہے اور تو اسے دھوکہ دے رہا ہے، تکبیریں بول رہا ہے، درود بھی یاد رہی ہے، دعائے معصورہ بھی یاد رہی ہے، دعائے مغفرت بھی یاد رہی ہے، ثنا بھی یاد رہی ہے، بازو والے کو دیکھ کر کے اللہ اکبر بول دیتا ہے۔ تیرے پیغمبر نے ارشاد فرمایا ہے الصلاۃ علیہما، ماں باپ پر نماز جنازہ پڑھو۔ کتنا بڑا کانسیپٹ ہے۔ آج ہمارا حال کیا ہے کہ باپ کا جنازہ اگر آتا ہے تو قسم خدا کی مسجد کے اگر بازو میں رکھا جاتا ہے، بہت سارے بیٹے تو ایسے ہوتے ہیں وہ کہتے کہ ہمیں پڑھنا ہی نہیں آتا ہے، وہ سائڈ کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اس بیٹے کو ڈوب کر کے مر جانا چاہیے کہ جس باپ نے اپنے خون کو پسینے میں تبدیل کر کے اپنی زندگی کو قربان کر دیا، اسی باپ کے تعلق سے تو کہتا ہے کہ مجھے نماز جنازہ آتی ہی نہیں ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ، کتنا برا انسان ہے وہ جو اپنے باپ کے جنازے کو بھی صحیح طریقے سے نہیں پڑھ سکتا ہے۔ اب میرے آقا دوسرا اصول عطا فرماتے ہیں الاستغفار لہما، ان کے لیے دعائے استغفار کرتے رہنا۔ ایسا نہیں کہ تیجا ہی کرنا ہے، 10واں ہی کرنا ہے، 20واں ہی کرنا ہے، 40واں اور برسی اور چھمائی کرنا ہے، بلکہ یہ الاستغفار کا لفظ یہ بتاتا ہے کہ زندگی کے ہر لمحے میں اپنے والدین کے لیے دعائیں کرتے رہنا، استغفار کرتے رہنا، قرآن کی تلاوت کرتے رہنا، ان کے لیے ایصال ثواب کرتے رہنا۔ ایسا نہیں کہ جب موقع آئے گا تبھی کریں گے، بلکہ چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، سوتے جاگتے، سفر میں حضر میں، ہر وقت اپنے والدین کے لیے جب دنیا سے رخصت ہو جائے ان کے لیے استغفار کی دعائیں کرتے رہنا۔ اس کے لیے کوئی دن متعین نہیں ہے، وقت متعین نہیں ہے کہ سال میں ہی ان کے نام سے ایصال ثواب کریں گے، بلکہ آپ ہر دن ان کے نام سے ایصال ثواب کر سکتے ہیں۔ لوگ تو کہتے ہیں کہ مرنے والا کچھ دے کر کے نہیں جاتا ہوں، میں ان ظالموں سے کہنا چاہتا ہوں یہ پیغمبر کی حدیث پاک ہے، میرے آقا نے ارشاد فرمایا ہے اکرام صدیقہما، تیسری صورت میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر والدین رخصت ہو جائے تو ان کے دوستوں کی عزت افزائی کرنا، ان کی دوستوں کی عزت افزائی کرنا۔ اب مجھے یہ بتاؤ کہ جس بیٹے نے باپ کی زندگی میں جس بیٹے نے باپ کی زندگی میں اس کے دوستوں کی، اس کے بھائیوں کی، اس کے بھتیجوں کی عزت نہیں کی ہوگی، آج مرنے کے بعد میرا پیغمبر ارشاد فرماتا ہے اگر باپ
انتقال کر جائے تو ان کے دوستوں کی عزت کرنا، ان کے بھائیوں کی عزت کرنا، جن سے وہ پیار کرتے تھے تم بھی پیار کرنا۔ یہ حدیث یہ بتاتی ہے، میرا پیغمبر یہ بتاتا ہے کہ باپ جب دنیا سے رخصت ہوتا ہے وہ یہ پیغام دے کر کے جاتا ہے کہ میرے باپ میرے پڑوسی سے، میرے بھائی سے، میرے دوست سے، میرے بھتیجے سے جھگڑا نہیں کرنا ہے، بلکہ پیغمبر فرماتے ہیں اکرام الصدیق کی ہی ماں، ان کے دوستوں کی تعظیم کرنا ہے۔ امی جو ہے ان کی بہن کی عزت کرنا ہے، ان کی بہن کی عزت کرنا ہے، ان کی سہیلیوں کی عزت کرنا ہے، ان کی بہنوں کی عزت کرنا ہے، ان کی بھانجیوں کی عزت کرنا ہے۔ یہ مرنے کے بعد حقوق، مرنے کے بعد والے والدین کے حقوق ہوا کرتے ہیں۔ تیسری وجہ کیا بتائی؟ اکرام الصدیق کی ہی ماں، ان دونوں کے دوستوں کی عزت کرنا ہے۔ اچھی چوتھی وجہ، چوتھی چیز میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں انفاذ عہدہما، ان کے وعدوں کو پورا کرنا ہے۔ اگر والد یا والدہ کوئی وعدہ کر کے گئے ہیں کہ میں فلاں کو 10,000 روپے دوں گا، یا مسجد کو یہ میں چیز دوں گا، یا غریب کی مدد کروں گا، یا کسی غریب کی بیٹی کی شادی کروں گا، میرے پیغمبر فرماتے ہیں ان کے انہوں نے جو وعدے کیے ہیں اس کو پورا کرنا اس کے بیٹوں کی، اس کی اولاد کی ذمہ داری ہوا کرتی ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ یہاں پر رک کر کے میں ایک تھوڑی سی بات کہنا چاہتا ہوں۔ آج کے بیٹوں کا حال کیا ہے کہ جب باپ کا انتقال ہو جاتا ہے، جیسے ہی جمعہ آتا ہے یا کچھ دن کے بعد میں باپ کے نام سے مسجد کے ممبر پہ کھڑے ہو کر کے امام صاحب کے ہاتھ میں 5,000 روپے دے کر کے یہ اعلان کرایا جاتا ہے کہ میں اپنے باپ کے نام سے مسجد کو 5,000 روپے دے رہا ہوں۔ میں اس سے پوچھنا یہ چاہتا ہوں کہ باپ کے نام سے تو نے 5,000 روپے دیے ہیں، ہزاروں لوگوں میں اعلان کروایا ہے، کبھی تو نے باپ کی اس پراپرٹی کا اعلان کیا ہے جو باپ کروڑوں کی پراپرٹی چھوڑ کر کے مر گیا ہے؟ کبھی تو نے مسجد کے مولانا سے کہا ہے کہ میرے باپ نے اتنی پراپرٹی چھوڑی ہے، آپ اعلان کر دیجئے؟ ایسا کبھی نہیں ہو سکتا۔ جب بھی اعلان ہوتا ہے تو باپ کے نام سے 1,000 روپے، 500 روپے، 50 روپے، 1,000 روپے کا اعلان ہوتا ہے۔ اعلان نہیں، دکھاوا نہیں ہونا چاہیے۔ جہاں پر مصلحت ہو وہاں دکھاوا ہو سکتا ہے، لیکن جہاں حکمت نہ ہو، مصلحت نہ ہو، وہاں اعلان نہیں ہونا چاہیے۔ بلکہ میرے پیغمبر ارشاد فرماتے ہیں جب راہ خدا میں خرچ کرو تو دائرے سے خرچ کرو اور بائیں کو پتہ بھی نہیں چلنا چاہیے۔ یہ میرے پیغمبر نے اصول دیا ہے۔ میرے پیغمبر فرماتے ہیں انفاذ عہدہما، ان کے وعدوں کو پورا کرنا ہے، ان کے وصیتوں کو پورا کرنا ہے۔ آج ہمارا حال کیا ہے کہ ہم نماز جنازہ بھی صحیح سے نہیں پڑھتے، استغفار بھی نہیں کرتے ہیں۔ ایک بات میں آپ کو بتاؤں، جب اولاد استغفار کرتی ہے نا، دعا کرتی ہے، تو میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں ان اللہ لا یرفع الدرجۃ للعبد الصالح فی الجنۃ۔ آقا ارشاد فرماتے ہیں جب بیٹا باپ کے لیے دعا کرتا ہے نا تو میدان قیامت میں اللہ تعالیٰ اس کے باپ کے درجے کو بلند فرمائے گا۔ درجہ کسے کہتے ہیں نا، یہ 1 فٹ یا 2 فٹ یا 4 فٹ کا نام نہیں ہے، بلکہ ایک درجہ جنت کا جو ہوتا ہے وہ زمین و آسمان کی جتنی اونچائی ہے، زمین سے لے کر کے آسمان تک جتنا کھلا ہے، اتنی اونچائی کو جنت کا ایک درجہ کہا جاتا ہے۔ بیٹا ادھر دعا کرتا ہے اپنے باپ کے لیے، اپنی ماں کے لیے، میرے پیغمبر ارشاد فرماتے ہیں اس کی دعا کے توسل سے اللہ تعالیٰ جنت میں جو ہے اس کے باپ کے ایک درجے کو بلند فرماتا ہے۔ جب اس کا درجہ بلند ہوتا ہے نا، وہ نیچے سے جب اوپر جائے گا تو میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں وہ رب کی بارگاہ میں عرض کرے گا انا لہٰذی، اے میرے مولا یہ کس بنیاد پر مجھے بلندی ملی ہے، یہ کس وجہ سے مجھے اوپر اٹھایا گیا ہے، مجھے اونچا درجہ دیا گیا ہے؟ تو رب ارشاد فرمائے گا، اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائے گا الاستغفار ولدک لکا، تیری اولاد نے جو ہے زمین پہ رہ کر کے تیرے لیے دعا کی تھی، اس دعا کے توسل سے اللہ تعالیٰ نے آخری بات کہہ کر کے اپنی گفتگو کو ختم کر رہا ہوں۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائے گا الاستغفار ولدک لکا، تیری اولاد نے دنیا میں رہ کر کے تیرے لیے استغفار کیا تھا، دعا کی تھی، تو اللہ تعالیٰ نے اس کے توسل
रसूल जी इस जन्नत में तेरे एक दर्जे को बुलंद फरमा दिया है। कितना बड़ा अज्र है दुआ करने का, इस्तिगफार करने का। इसीलिए तो रब बार बार ऐलान करता है फकुल तुस्तगफिरू रब्बकुम इन्नहु काना गफ्फारा युरसिलिस समाअ अलैकुम मिदरारा व युमदिदकुम बिअमवालिन व बनीन व यजअल लकुम जन्नातिन व यजअल लकुम अनहारा मा लकुम ला तर्जूना लिल्लाहि वक़ारा। अल्लाह इरशाद फरमाता है कि तुम मुझसे इस्तिगफार करो, तुम मुझसे तौबा करो, तुम मुझसे दुआ करो। इन्नहु काना गफ्फारा, इसलिए कि तुम्हारा रब बड़ा ही बख्शने वाला है, ये बड़ा ही करीम है, ये बड़ा ही रहीम है, ये बड़ा ही शफीक है। और अल्लाह इरशाद फरमाता है कि जो दुनिया के अंदर इंसान को जिस चीज की जरूरत होती है ना, उस चीज को भी अता करता है। इंसान इस दुनिया के अंदर या तो बेटा चाहता है या माल चाहता है। रब इरशाद फरमाता है युरसिलिस समाअ अलैकुम मिदरारा, अगर तुम दुआ करोगे, इस्तिगफार करोगे, किसी के भी लिए करोगे तो अल्लाह इरशाद फरमाता है हम तुम्हें बेटा भी अता फरमाएंगे, माल भी अता फरमाएंगे। फिर रब इरशाद फरमाता है मा लकुम ला तर्जूना लिल्लाहि वक़ारा, क्या अल्लाह का कोई वक़ार नहीं है तुम्हारी नज़र में? तुम अल्लाह पर भरोसा नहीं करते? अरे अल्लाह की ज़ात पर अगर भरोसा करोगे तो कसम खुदा की अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है वमन यत्तक़िल्लाह यजअल लहू मखरजा व यरज़ुक़हु मिन हैसु ला यहतसिब। अल्लाह इरशाद फरमाता है अगर तुम मेरी ज़ात पर भरोसा करोगे हम तुम्हें वहां से रिज़्क़ अता फरमा देंगे जहां से बंदा सोच भी नहीं सकता। उसके लिए मुसीबत से निकलने के रास्ते भी पैदा फरमा देंगे और उसे रिज़्क़ भी वहां से दे देंगे जहां से बंदा सोच भी नहीं सकता है। तो अपने वालिदैन की इज्जत करो, उनकी वक़ार को समझो। पांचवी चीज मेरे पैगंबर ने इरशाद फरमाई सिलतुर रहमी अल्लती ला तुसलु इल्ला बिहिमा। मेरे पैगंबर इरशाद फरमाते हैं जिनसे उनके रिश्ते थे, बाप का अगर इंतकाल हो गया, बाप का जो रिश्ता उसके भाई से है, उसकी बहन से है, उसके भतीजे हैं, उसके भांजे हैं, उनसे कभी रिश्ता मत तोड़ना, कतई ताल्लुक मत करना। और माँ के जो रिश्ते हैं, माँ की बहन है, माँ की भांजी है, माँ की बेटी है और भी माँ के जो रिश्तेदार हैं उनसे कतई ताल्लुक मत करना। ये जाते जाते वालिदैन ने अपने औलाद को अदब सिखा करके जा रहे हैं। कसम खुदा की इन वालिदैन की अगर इज्जत करोगे तो अल्लाह ताला तुम्हारे रिस्क में भी बरकतें करेगा, उम्र में भी बरकतें करेगा। ये किसी बुजुर्ग का या किसी आलिम का कौल नहीं है, बल्कि मेरे पैगंबर ने इरशाद फरमाया है कि अगर वालिदैन का अदब करोगे तो तुम्हारी उम्र भी बढ़ा देगा अल्लाह ताला, रिस्क भी बढ़ा देगा। अब कोई ये सवाल कर सकता है कि उम्र कैसे बढ़ सकती है? उम्र तो जो लिख दी है वही हो रहेगी। अल्लाह तो इरशाद फरमाता है ना लिकुल्लि उम्मतिन अजल इज़ा जाअ अजलुहुम फला यस्तअखिरुन साअतन वला यस्तक़दिमून। अल्लाह इरशाद फरमाता है जिसका जो वक्त लिख दिया गया है उसमें बिल्कुल भी इधर उधर नहीं हो सकता है। लेकिन आप कह रहे हैं कि अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया है कि वालिदैन का अदब करना, उनकी इज्जत व अफजाई करना, उनके लिए मरने के बाद ईसाले सवाब करना बेटे की उम्र में और रिस्क में बरकतें अता फरमा देता है। तो उम्र कैसे बढ़ सकती है? तो इसकी जब मुहद्दिसीन किराम ने तशरीह बयान फरमाई है वो फरमाते हैं इसकी दो सूरतें हैं। एक तो ये सूरत हो सकती है कि जो उम्र बढ़ने का मतलब ये है कि जो 70 साल में अगर इसको उम्र मिली है तो ये 70 साल में वो काम कर देगा कि जो 100 साल का भी इंसान नहीं कर सकता है। एक तो उम्र बढ़ने की सूरत ये है, दूसरी सूरत ये है कि इसको क़ज़ाए मुअल्लक़ में शुमार किया जाएगा। एक तकदीर की किस्म है क़ज़ाए मुअल्लक़ कि अल्लाह ताला ने अपने इल्म में रखा है। अगर ये वालिदैन का अदब करेगा, इनकी इज्जत व अफजाई करेगा तो रब ने तो अपने इल्म में रखा है, उसे तो पता है कि ये इज्जत करेगा या नहीं। लेकिन फरिश्तों के रजिस्टर में लिखवा दिया है कि अगर वालिदैन के साथ ये हुस्न सलूक करे तो इसकी उम्र को बढ़ा देना, इसी को क़ज़ाए मुअल्लक़ कहा जाता है। मेरे दोस्तों, वालिदैन के ताल्लुक से जहन के अंदर अहादीस तो और तारीख तो बहुत है, लेकिन वक्त अब इजाजत नहीं देता है, इसलिए मैं अपनी गुफ्तगू को समेटता हूँ। आखिर में ये नारा लगा दीजिए कि तरीके मुस्तफ़ा को छोड़ना है, वजह बर्बादी इसी से कौम दुनिया में हुई, बे इख्तिदार अपनी हमें करनी है शहंशाह बता की रज़ा जोई, वो हो गए अपने तो रहमत परवरदिगार अपनी। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़म्बि व अतूबु इलैह व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम।